अस्सलाम वालेकुम। कल एक वीडियो मड़वा ब्लॉग से काफ़ी वायरल हुई, जिसमें एक हमारा नौजवान एक ड्राइवर को पीटते हुए नजर आया। और कल से अभी तक सबकी जुबान पर मैंने यही सुना कि कई सारे लोग कह रहे हैं कि उसने बहुत अच्छा किया, उसने ड्राइवर को पीटा। कई सारे लोग कह रहे हैं कि पीटा अच्छा किया, लेकिन वीडियो नहीं बनानी चाहिए थी। और थोड़े बहुत लोग जो हैं कह रहे हैं कि नहीं पीटना चाहिए था। और अनंतनाग में कई सारे पोर्टल्स पे उस वीडियो को चढ़ाया गया और उसमें कहा गया कि इसको सजा मिलनी चाहिए, जिसने ये कानूनी तौर पे जो है गलत किया और कानून अपने हाथ में लिया। और मैं चाहूंगा कि मेरे सारे लोग आज इस लाइव को सुने, और वो लोग भी सुने जो ये कहते हैं ना कि इसको ये रंगत देने की कोशिश करते हैं, कश्मीर का ड्राइवर फिर वहां पीटा। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, कश्मीर का और मड़वा वाड़वन का रिश्ता बहुत पुराना है। हम कश्मीर में लोगों के घरों में जाते हैं और वो हमारे घरों में आते हैं। हम एक दूसरे से अलग नहीं हैं। लेकिन तहजीब की बात जहां पर आएगी, सिविलाइजेशन की बात जहां पर आएगी, जहां अदब की बात आएगी, इज्जत की बात आएगी, वहां कश्मीर और मड़वा नहीं देखा जा सकता है। हर कोई अपने माशरे को ठीक देखना चाहता है। उसी तरह मड़वा के लोग भी अपने माशरे को ठीक देखना चाहते हैं, वाड़वन के लोग भी अपने माशरे को ठीक। जो हमारे अपने अंदर के जो मामलात होते हैं, हम उन्हीं को काबू नहीं कर पाते हैं। अगर दूसरी जगह से भी अगर लोग आकर चीजों को गलत डायरेक्शन की तरफ ले जाना शुरू करेंगे तो और बवाल होगा, और सोशल वैल्यूज खत्म होंगी हमारी और कुचल दी जाएंगी। और एक समाज को अगर बुराइयों से बचाना है तो तरह तरह की कोशिशें करनी है। लेकिन एक चीज जो कल हुआ, अब कानूनी तौर पे हम कहते हैं कि कानूनी तौर पे तो फिर ड्राइवर को भी उस तरफ नहीं होना चाहिए था। उसका बाकायदा स्टैंड टू स्टैंड ड्राइवर्स को अपनी सवारी लेकर आना होता है, और उसके बाद वो कहीं और अलग लोकेशन पर नजर आता है तो रीजंस तो पता होने चाहिए ना कि क्यों है। और सबको मालूम है कि गलत क्या और सही क्या है। और जो हमारे घरों में मेरी और माँ बहन है, हमारी माँ बहन है, मेरी माँ बहन, ये बेचारी मासूम होती हैं। हम नहीं कहते हैं किसी की लड़की की इज्जत उछालनी चाहिए और लड़कियां बदनाम होगी। कई सारे लोग बोलते हैं लड़कियां बदनाम होगी, कोई बदनामी नहीं है। बात यह है कि जो ये कोई भी आकर इस तरह से गलत करने की कोशिश करेगा, उसके खिलाफ हमने खड़ा होना है। अगर उस लड़के ने उसको पीटा, कानून के दायरे से हटकर कानून आपको सोशल वैल्यूज को बरकरार आप रखें, रिलीजियस वैल्यूज की इज्जत करें आप, इसकी भी कानून में इजाजत है। कानून कहीं पर यह नहीं कहता है कि आपके समाज में जो बुराइयां हो रही हैं उनको अलाउ करें, होने दो जो होना है। बिल्कुल भी कानून इस बात की इजाजत नहीं देता है। और फिर जब किसी इंसान ने वो चीज देखी, कहीं पर कोई बैठा हुआ है और वो देख रहा है कि अगर यहां पर एक अलग जगह है तो क्यों यहां पर बैठना है। हम नहीं कहते कि हमारी वो जो बहनें वहां गई थी वो कुछ गलत कर रही थी, लेकिन अगर कोई इंसान कोई किसी दूसरी जगह पर आकर, जो कोई रिश्तेदार नहीं, उनका कोई कुछ नहीं है, तो उसके साथ अगर एक नौजवान देखता है, अगर वक्ती तौर पे उसके जज्बात थोड़ा ज्यादा हो जाते हैं, वो तेज हो जाता है, तो हम एकदम से बोलने लग जाएंगे कि इसके खिलाफ उल्टा एफआईआर कर दो और इसको जेल डाल दो, इसको मर्डर केस में फंसा लो। ये तो बिल्कुल भी एक समाज के लिए बर्दाश्त नहीं। फिर कल कौन उठेगा हमारे समाज की जो बुराइयां हैं उनको खत्म करने के लिए, कौन खड़ा होगा। तो मैं समझता हूं कि एज अ सोसाइटी हम सब इस वक्त आरिफ के साथ हैं। और जो वो लड़का है जो वहां, जो कश्मीर का लड़का है, उसके घर वालों की कोई गलती नहीं है। और जो भी ये गलत करते, ये अपने घर वालों से पूछकर नहीं गलत करते हैं। लेकिन गलत तो गलत है, और खास करके हर चीज की एक पर्दादारी होती है। अगर आपने मतलब किसी को कोई अगर किसी इंसान के साथ बात करनी है, आप
گھر جا کر بیٹھ کر بات کریں. لیکن کسی بھی جگہ پر آپ بات کرنے لگ جائیں اور جب بار بار آپ کو دیکھا جائے اور آپ کو بتایا بھی جائے کہ ایسا مت کرو، پھر بھی اگر آپ پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہے ہیں، آپ کوشش کریں پریشان کرنے کی، چاہے لڑکیوں کو پریشان کر رہے ہیں یا ان کے گھر والوں کو پریشان کریں، یا علاقے میں بیٹھ کر آپ کسی جگہ پر اس طرح سے غلط چیزوں کو پروموٹ کر رہے ہیں، تو یہ کسی بھی سماج کو برداشت نہیں ہوگا اور نہ ہونا چاہیے کسی سماج کو یہ برداشت. تو اس میں خدا نہ خواستہ اگر ہم کشمیر اور کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کتنا ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے، اور تو کشمیر کبھی بھی یہ چیزیں الاؤ نہیں کرتا ہے. اور جو لوگ سمجھدار ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ سچ میں چیزیں، یہ جو اس طرح کی چیزیں جو ہم انجام دیتے ہیں، یہ غلط ہے ایک سماج کے لیے. خاص کر کے اگر مڑوا کی بات کریں، اگر میں دین اسلام کی بات کروں، دین اسلام میں ان چیزوں کی ممانعت ہے، اور مسلم ایریا ہے، پورا فلی مسلم ایریا ہے. ہر سماج میں کسی بھی مذہب میں ویسے بھی اجازت، لیکن میں اپنے مذہب کی بات کروں، میرے مذہب میں کیا لکھا ہے، کیا اس کے بارے میں بات بتائی گئی ہے. کئی سارے لوگ اب فتویٰ دے رہے ہیں کہ عارف غلط ہے. قانونی طور پہ بے شک اس کو قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے تھا، وقتی طور پہ پولیس کو انفارم کرنا چاہیے تھا. لیکن اگر وہ نہیں کیا، اس کے جذبات کچھ زیادہ ہی تیز ہو گئے اور اس نے ہاتھ اٹھا لیا، تو ایک دم سے پورا کوئی آ کر بولنے لگ جائے کہ اس نے ایک تو میں نے سنا کہ ان کے پیرنٹس وہاں آئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایف آئی آر کاٹو. تو ایف آئی آر تو پہلے آپ کے خلاف کٹے گی نا، ایف آئی آر تو آپ کے خلاف کٹے گی کہ کیسے آپ کسی جگہ پر، آپ کہاں سے آئے تھے، کہاں تھے، کہاں جا رہے تھے، آپ کو تو اپنے ہی لڑکے کا نہیں پتا. اس لیے خدا را اس کو یہ کشمیر ورسز مڑوا وڑون مت بنائیے. کشمیری لوگ ہمارے اپنے لوگ ہیں، ہم ان کے لوگ ہیں، اور آپ بھی ہمارے لوگ ہو. لیکن غلط جو ہے وہ غلط ہے. تو اب یہ ہے کہ بھائی عارف کے اوپر پریشر بناؤ. ہم یہ کہتے ہیں، سٹارٹنگ میں جب ہمیں بھی نہیں پتا تھا، ہم بھی چاہتے تھے کہ ایف آئی آر ٹھیک ہے، اگر کوئی کسی کو یوں ہی مارے تو ایف آئی آر لگنا چاہیے. لیکن بعد میں جب تحقیق ہوئی ہے تو آپ کسی بھی ایریا میں جا کر، کسی دوسرے کے ایریا میں جا کر ایسے گھومنے لگ جائیں گے، نہ کسی گھر میں آپ جا رہے ہیں اور راستے میں چل رہے ہیں، نہ آپ کے پاس کوئی وجہ ہے ادھر ادھر جانے کی، تو آپ کو تو پوچھیں گے نا لوگ. ہمیں تو یہ بھی کبھی کبھار دیکھنا ہے کہ کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی اینٹی نیشنل ایکٹیویٹیز تو نہیں کر رہا ہے کوئی. ہم وہ بھی پولیس کو انفارم کرتے. تو پولیس اپنا کام جو ہے وہ اپنا کام کرے گی. لیکن پولیس کو پتا ہے، اب یہ جو ان کے جو لڑکے کی طرف سے جو وہاں سے آئے، میں ان کو یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کا لڑکا ہے، آپ اپنے لڑکے کو سمجھائیے کہ آپ غلط ہو، آپ غلطی کا اعتراف کریں. آپ ہمارے اپنے لوگوں، کوئی بات نہیں، غلطی انسان سے ہی ہوتی ہے. آپ بولیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے، اور اس سے آپ چھوٹے نہیں ہوں گے. رہی بات جو آپ کی وائرل ویڈیو ہے وہ سب نے دیکھ لی، اس میں تو اب ہم بھی آپ کو کہیں گے کہ چلیے جناب، لڑکا تھوڑا زیادہ ہی تیز ہو گیا، اس نے آپ کو پیٹا اور غلطی ہو گئی، چلو ہم ایز اے سوسائٹی کہیں گے کہ چلیے بھائی لڑکے کو معاف کریے، اور آپ بھی کہیں کہ ہم سے بھی غلطی ہو گئی. غلطی دونوں طرف سے اگر ہے تو پھر دونوں طرف سے غلطی کی بات کریں. لیکن اگر یہ ایک طرفہ اگر کوئی بولے کہ بھائی عارف کے خلاف ایف آئی آر ہونا چاہیے اور عارف کی طرف سے عارف جو ہے کلپریٹ ہے، ایسا تو نہیں ہے. اور اس نے مرڈر سیدھا کہتا ہے، وہ دوسری ویڈیو میں آپ دیکھو. تو مرڈر اگر کرنا ہوتا تو ادھر تھا ہی نہیں کوئی اور، وہ تو کر لیتا ویسے بھی مرڈر اس کا. اگر اس کے دماغ میں مرڈر ہوتا، اس کے اندر غصہ تھا کہ آپ کیا کر رہے ہو اس طرف سے. اور کئی سارے لوگ جو ہیں کمنٹس میں لکھ بھی رہے ہیں کہ اس کو کئی بار بتایا گیا کہ آپ ایسے مت ادھر ادھر آیا کرو. اور یہ سب ان سب لوگوں کے لیے نصیحت بھی ہے کہ جو اس طرح سے کرتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ سب لوگ، عارف نے وہ قدم اٹھائے جو بہت کم لوگ اٹھا رہے ہیں. بھلے ہی قانونی طور پہ ہمارا کیس کمزور ہو سکتا ہے، لیکن غیرت جو ہے وہ اس عارف نے دکھائی ہے. اس کے ساتھ ہمیں کھڑا ہونا ہے ایز اے سوسائٹی. ہم اس طرح سے، میں ایک ذمہ دار انسان ہوں. میں پولیس کو کہنا چاہتا ہوں سر کہ آپ آج ہمارے عارف کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ٹھیک ہے، اگر قانونی طور پہ سزا اس کو ملتی ہے تو جو وہ دوسری جگہ سے آ کر کسی اور جگہ پر، عارف کا تو اپنا ایریا ہے، وہ تو وہاں سے چل سکتا ہے. لیکن یہ ادھر اس طرف کیا کر رہا تھا؟ پہلے تو اس پر انکوائری ہونی چاہیے. کیا اس طرح سے کوئی بھی سماج
इजाजत दे सकता है कि कहीं पर भी आप जाकर घूमने लग जाएं, बैठने लग जाएं और खाली गाड़ी कहीं पर साइड पर लगाकर आप कानूनी तौर पे तो वो गाड़ी लगा ही नहीं सकता किसी ऐसी जगह पर, उसको तो स्टैंड पर लगानी है गाड़ी। लेकिन सारी चीजें अगर कानून की बात करें तो फिर कानून बहुत कुछ कहता है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि लड़के के घर वाले जो हैं उनको ये मान लेना चाहिए कि उनके लड़के की गलती थी, और एक हमारा लड़का जिसको बर्दाश्त नहीं हुआ वो उठा और उसने मारा उसको। हम फिर भी कहते हैं कि आरिफ को कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए था, लेकिन अब अगर उसने उसको थप्पड़ मारे, अब अगर उसने उसको थोड़ा उसके साथ जाती की, गुस्से में आकर थोड़ा ज्यादा ही पीट दिया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप वन साइडेड स्टोरी चलाने लग जाओगे हमारे इस तरह से। फिर तो कल कोई भी इस तरह से देखेगा, बोलेगा अरे होने तो जो हो रहा है, तो फिर हमारे समाज की जो वैल्यूज हैं वो कहां जाएंगी। देखो हर कोई अपनी जगह परफेक्ट नहीं है, कोई भी, मैं भी गलत हूं, आप भी गलत हैं, सब गलत हैं, लेकिन क्या इस तरह से कोई अलाउ करेगा कोई समाज? मैं इसलिए उस आरिफ के साथ इस मसले में खड़ा हूं। आप किसी से भी पूछना कि मैं पिछले 2 साल से आरिफ के घर नहीं गया हूं, मैं पिछले 2 साल से आरिफ के फादर साहब के साथ बात नहीं किया, हालांकि मेरे वो अजीज हैं, मेरे इलाके के हैं, मेरे अपने रिश्तेदार भी हैं, दोस्त भी हैं। अब कुछ साल पहले उनको गांव में लड़ाई हो गई, गलतफहमी कुछ हो गई, और वो फिर उनको लगा कि मैंने उनके साथ गलत किया, और जब वो फिर उधरी से उन्होंने बात करना छोड़ दिया, मैंने कहा यार क्या करें अब। लेकिन ये वक्त वो नहीं है कि मैं उसके साथ अपनी नाराजगी बरकरार रखूं। हमें उसके साथ खड़ा होना है एज अ सोसाइटी। अगर कल हमारा कोई लड़का कश्मीर जाकर भी इस तरह करता है और वहां से कश्मीर के लोग उसको पीटते हैं इस बात पर, सबूत के साथ, गवाह के साथ, खुदा की कसम खा के कहता हूं हम सलाम करेंगे उन लोगों को। हम उस वक्त अपने लड़के के साथ खड़े नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि कोई भी समाज नहीं चाहेगा कि कोई अपना हो या दूसरी जगह से आकर उनके समाज में बुराई फैलाए। हम ऑलरेडी तबाह हो चुके हैं, हमारे समाज में ऑलरेडी इतनी सारी बर्बादियां हैं, खराबियां पैदा हुई हैं, तो क्या कोई भी समाज फिर और इजाजत देगा? तो अगर आरिफ आज इस तरह से हिम्मत करके, मैं भले ही कहता हूं, और मैं अगर आरिफ तक मेरी बात पहुंचेगी, आप बिल्कुल भी मत घबराना, आपको जितना खर्चा लगेगा, मुझे भीख मांगनी पड़े, कहीं से भी अदालतों में जाना पड़े, हम आपके साथ खड़े हैं। क्योंकि आपने हिम्मत दिखाई है उस जगह पर, आपने कुछ भी गलत नहीं किया, आपने सिर्फ इतना सा गलत किया है, आपको जो पुलिस से करवाना चाहिए था वो आप थोड़ा सा खुद कर गए। लेकिन सजा जो आपने दी ना, वो आपको सिर्फ गुनाह आपका ये है, आपने कानून हाथ में लिया। हम चाहते थे वही सजा मिले उसको, लेकिन पुलिस के जरिए से, लेकिन पुलिस तक आप नहीं पहुंच सके। उसके लिए हम वाकई में, और मैं कहता हूं कि अगर यहां पर आरिफ कसूरवार है तो उसकी सजा काटने के लिए हम सब तैयार हैं, हम सबको सजा दीजिए। लेकिन आरिफ ने एक गहरत दिखाई वहां पर। क्या समाज में गहरत का कोई मकाम नहीं होना चाहिए? क्या समाज में गहरत वाली कोई चीज नहीं रहनी चाहिए? अब लोग बोलेंगे कि नहीं ये वो, देखो कानून हम भी जानते हैं, कानून का मुझे भी थोड़ा बहुत पता है। कानून हमें अपनी सोशल वैल्यूज को बरकरार रखने के लिए और जिंदा रखने के लिए इजाजत देता है, मजहबी वैल्यूज जिंदा रखने के लिए इजाजत देता है। कानूनी तौर पे क्या सही है क्या गलत है हम भी थोड़ा बहुत जानते हैं। और अब अगर वो कश्मीर से आकर उसके घर वाले यहां पर पहुंचे और फिर बोलने लगे कि नहीं इसने हमारे लड़के को मारा, मैं तो कहता हूं कि अगर मैं भी उस जगह पर होता मैं भी पीटता उसको। इसलिए नहीं कि खुदा न खास्ता वो कश्मीर का, नहीं, कश्मीरी लोग हमारे लोग हैं, आप भी हमारे लोग हो। बट उस वक्त मुझे भी गुस्सा आता और मैं भी पीटता उसको, शायद मैं भी उसको बुरा भला कहता। बाद में उसको मैं कहता कि जनाब मतलब आपने गलत किया, आपको इसलिए हमने ये सजा दी, या वो खुदा न खास्ता अब हमारा वो दुश्मन नहीं बन गया। वक्ती तौर पे किसी इंसान को गुस्सा आया, उसने उसको सजा दी, उसने उसको पीटा। अब हम समाज एज अ सोसाइटी तय ही नहीं कर पाते हैं, डिसाइड ही नहीं कर पाते हम आरिफ के साथ खड़े हो जाएं इस वक्त या फिर उस लड़के के साथ खड़े हो जाएं। भाई अगर इधर भी खड़े हो जाएंगे इधर भी खड़े हो जाएंगे तो समाज में ये बुराई कहां खत्म हो जाएगी? समाज में बुराई को खत्म करने की, देखो एक तो मैं इंडिविजुअली गलत करता हूं, वो मुझे और मेरे खुदा को पता है, और उसकी सजा मुझे आखिरत में मिलनी है अगर इस दुनिया में नहीं मिलनी है।
दूसरा हुआ कि हम एक तो खुद बुराई कर रहे हैं, अंजाम दे रहे हैं, और फिर वो फैला भी रहे हैं। तो इसलिए ये जो फैला रहे हैं, दूसरों को भी इस चीज की तरफ एनकरेज कर रहे हैं। हमने कई सारे हादसात मड़वा में या बड़े हर जगह पर देखे, हर जगह पर हादसात होते हैं, क्योंकि मतलब इसी तरह की गलत फहमियां, लड़कियां जो हैं थोड़ी मासूम होती हैं। मैं किसी एक लड़की की बात नहीं कर रहा हूं, अब कोई बोलेगा या सिर्फ एक रीजन की बात नहीं कर रहा हूं, हर जगह की लड़कियां बेचारी मासूम होती हैं, कोई भी ठगा कर चला जाता है। और वो जो वहां पर तो 2-3 लड़कियां थी उधर बैठी हुई, और खुदा ना खास्ता वो गलत नहीं कर रही थी बेचारी, उनकी गलती यह है कि उधर नहीं, क्यों बैठे थे वो वहां पर। अब उसकी सजा पहले किसको देनी है? जो दूसरी जगह पर आकर वहां पर गाड़ी लगाकर खड़ा बैठा है। तो मैं ये कह रहा हूं कि हम एज अ सोसाइटी, मैं ये ओपनली ऐलान करता हूं कि अगर आरिफ के साथ आज मड़वा खड़ा नहीं होता है, फिर हम जैसे बेगैरत लोग नहीं है कोई, हम जैसा बेगैरत कोई नहीं है। मैं खड़ा हूं उसके साथ, कानून उसको जो सजा दे, वकील मैं दूंगा उसको। लेकिन वो एक अलग बात है, हालांकि हम पुलिस पर कोई बात नहीं करेंगे, हम थाने की कोई बात नहीं करेंगे, हम किसी की आज बात नहीं करेंगे। बात हम सिर्फ इतनी करेंगे कि हमारे समाज के लिए क्या सही है और क्या गलत है। पुलिस को भी पता है, पुलिस भी जानती है कि समाज में बुराई को फैलने देना ये भी पुलिस कभी नहीं चाहेगी। पुलिस को भी पता है इस वक्त कि कोई शख्स जो है, एक तो वो लोकल वहां का नहीं है, अगर वो कश्मीर से आया है, उसका स्टैंड टू स्टैंड गाड़ी होनी चाहिए। वो स्टैंड से गाड़ी उठाकर कहीं और ले जाता है, वो कानूनी तौर पे गलत है। तो मैं ये कह रहा हूं कि मैंने सुना कि उसके घर वाले आए, फिर पुलिस स्टेशन गए, जनाब इसके खिलाफ एफआईआर कर दो। तो हमारी तरफ से भी एप्लीकेशन, आरिफ उनकी तरफ से भी एप्लीकेशन गई है कि ये वहां पर पहले तो ये कर क्या रहा था वहां पर। तो इसलिए ये हमारा क्लियर कट स्टैंड है। हम अपने उस भाई के साथ खड़े हैं, उसने गैरती काम किया। अगर कानूनी तौर पे हमें सजा भी मिल जाए ना, लेकिन गैरती तौर पे हम उसको मेडल पहलाएंगे उस नौजवान को। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि पूरे मड़वा को कॉल दी जाएगी और उसको मालाएं पहनाएंगे हम लोग, और कांधों पर सवार उठाएंगे हम उसको। और मैं उन बहनों को भी कहना चाहता हूं, और बाकी जितने भी हमारी लड़कियां हैं, आपको किसी जगह पर शादी करनी है, आप घर वालों को बोलें। आपके घर वाले नहीं मानते हैं, मुझे बताएं, किसी और को बताएं, हम बात करेंगे। जिम्मेदार लोगों, किसी जिम्मेदार को बोलिए, किसी मौलवी साहब को बोलिए, किसी शख्स को बोलिए कि जनाब मुझे रिश्ता करना कोई गुनाह नहीं है। रिश्ता ही एक सबसे बड़ी चीज है। निकाह में जब किसी के आप आ जाएंगे, वही सबसे बड़ा इनाम है आपके लिए और हमारे लिए। हम कभी भी ये मना नहीं करते हैं। हमारी मड़वा की लड़की हो, वाड़वन की लड़की हो, उसको कश्मीर में कहीं मर्जी है वो करे, रिश्ता कोई भी कहीं पर भी कर सकता है। बस शर्त यह है कि अपने मजहब का होना चाहिए। फिर तो बड़ी सारी शर्तें, नमाजी और ये वो, लेकिन पहली शर्त तो यह है कि मुसलमान होना चाहिए। आप कहीं पर भी शादी करना चाहती हैं, अगर आपको एक बार घर वाले नहीं मानते, दूसरी बार नहीं मानते हैं, तीसरी बार नहीं मानते, लेकिन जब तक नहीं मानते हैं, आप घर वालों के साथ घर वालों को मनाओ। मुझे मतलब मैं आज ये ओपनली कहता हूं, मड़वा में कोई भी लड़की कहीं रिश्ता करना चाहती है, उसके घर वाले उसको नहीं मान रहे, मुझे भी बोलें जफर भाई आप भी हर घर जाते हो, हर जगह पर पहुंचते हो, मेरे घर वालों को बोलना, मुझे जफर भाई मुझे फलानी के साथ रिश्ता करना, अल्लाह रसूल की कसम मैं आपके घर आऊंगा, आपके भाई को बोलूंगा। अगर आप अपने भाई को नहीं बोल पाती हो, अपनी बहन को नहीं बोल पाती, अपनी माँ को नहीं बोल पाती, अपने बाप को नहीं बोल पाती हो, मैं बोलूंगा। लेकिन बाहर मत इस तरह करिए, बाहर मत जाइए। आप हमारी अजीज हैं, मुझे पता है कि हर लड़की चाहती है उसके साथ एक अच्छा लड़का रिश्ता करे, इसमें कोई शक नहीं। हमारी बहनें भी वही चाहती हैं, हमारी बहनों ने भी वही चाहा, कोई भी इंसान ने, हम एज अ लड़के हम भी चाहते हैं कि हमारे साथ एक अच्छी लड़की का रिश्ता हो। लेकिन बुराई तो बुराई है, और खास करके अब अगर किसी को बार बार बोला जाए या पकड़ा, हम नहीं कहते हैं कि ये जो बहनें हैं ये कुछ गलत कर रही थी वहां पर। ये 3 बहनें, 3 लड़कियां थी, ये 3 लड़कियां एक साथ बैठकर उधर थोड़ी ना खुदा ना खास्ता कुछ ऐसा वैसा कर सकती थी। लेकिन जाना ही किसी अनजान के साथ, लोग
किसी अनजान के साथ, या कि बैठना ही किसी अनजान के साथ गलत है, किसी अनजान जगह पर, हम इस बात पर आपको टोकते हैं, रोकते हैं। बाकी आप हमारी बहनें हैं, आपकी इज्जत हमें प्यारी है, और खुदा न खास्ता इससे आपकी इज्जत कम नहीं हुई, बल्कि हमें कम से कम ये पता चला कि कोई अगर आता है, कोई मतलब मूवमेंट करता है इधर उधर, हमें मौका मिला कि किसी को बताने का कि इस तरफ ये मत करो, इस तरफ इधर मत जाओ, उधर मत जाओ। लेकिन मैं हमेशा बार बार यही अपने लोगों को कहता हूं कि हमारे इससे पहले कई इस तरह के वाकयात हुए, जब कुछ गैरत वाली बातें आई, हमारे आइमा हजरात इस पर सामने आए, उलेमा लोग हमारे सामने आए, और मैं ओपनली कहता हूं कि हम एज अ मड़वा ब्लॉक हम आरिफ के साथ खड़े हैं इस वक्त, वरना कोई खड़ा नहीं होगा उसके साथ। दोबारा कौन इस तरह से गैरतमंद बनकर किसी इंसान को रोकेगा, वो टोकेगा? फिर तो जो चल रहा है वो चलता रहेगा। कोई कहीं घूमेगा, हमें आंख दिखाते रहेंगे, हाँ भाई तुम क्या करोगे, हम दिखाएंगे तुम्हें, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। तो ऐसा कोई भी समाज जिस समाज को अपनी वैल्यूज का पता है, जिस समाज को अपने चाहे सोशल वैल्यूज, चाहे रिलीजियस वैल्यूज, जिसको इन सब चीजों का पता है, वो कभी भी इन चीजों को बर्दाश्त नहीं करेगा अपने एरिया में। और मैं समझता हूं कि अगर शेख जफर बाहर है, अगर शेख जफर किश्तवाड़ में बैठा है, तो मेरी बहनों का रखवाला अगर कोई है तो वो आरिफ है। उसने कुछ गलत नहीं किया। गलत एक चीज पर किया कि जो उसने किया वो उसको कहना चाहता पुलिस को कि आप इनके साथ ऐसा बर्ताव करें, इसको पीटें, इसको सजा दे, लेकिन उसने उस वक्त खुद ही वो फैसला लिया। तो मैं ये कह रहा हूं कि ये, और मैं तमाम जितने भी ड्राइवर हजरात हैं, आप सबको मालूम है, चाहे आप बाहर से आते हैं, हमारे लोग आपको अपने घर में बिठाते हैं, और मैं भी जिंदगी में हजारों मामला हमने देखे हैं, हम भी कई सारी जगहों पर पहुंचे हैं, हम भी दूसरों के घरों में गए हैं, लेकिन हमेशा याद रखना, जिस घर जाते हो उस घर की मां बहन को तो कम से कम अपनी मां बहन समझो। इससे पहले कई शिकायतें हमारे पास पहुंची, हमने बार बार पर्दादारी की, हमने बार बार पर्दादारी की इस चीज की। गलत सब लोग, मैं नहीं कहता हूं हम दूध के दुले हुए नहीं है, लेकिन जहां बात एक समाज की आती है वहां जफरुल्लाह की कोई वैल्यू नहीं है। तो हम एज अ सोसाइटी जब तक इन चीजों के ऊपर नजर नहीं रखेंगे, हम तब तक कभी भी आगे नहीं बढ़ेंगे। हमारी वैल्यूज खत्म हो जाएंगी हमसे, और हमारा मजहब, हमारा आईन भी हमें इजाजत देता है अपने मजहबी वैल्यूज को बचाए रखने की। तो आज जो अगर आरिफ ने एक हिम्मत जुटाकर किसी को कहा कि तू इधर क्या कर रहा है, और फिर उसको थोड़ा बहुत पीटा, फिर उसके घर वाले आ जाएंगे, बोलेंगे इसने तो मर्डर करना था। मर्डर नहीं था। जितने जो भी उसके घर से आए हैं मड़वा, चाहे उसकी बहन आई है, चाहे उसका भाई आया है, मैं आपसे ये कहना चाहता हूं, तो इतिशु सैनी बॉय, आप भी हमारे भाई हो, आप भी हमारी बहन हो, हम आपके दुश्मन नहीं हैं, लेकिन आप इस बात का एतराफ करें कि आपके भाई ने गलत किया है, उसको उसी की सजा मिली है। अब वो सजा आरिफ ने दी या फिर उसको एक पुलिस वाला देता, सजा तो उधर भी मिलनी थी, इधर भी मिलनी थी। इसलिए इसी में अच्छा है कि अगर आप अपने भाई की गलती का एतराफ करोगे, और वो कल भी आता रहे, अगर वो ड्राइवर है, गाड़ी चलाता रहे, उसका पेशा है वो, लेकिन कम से कम इस बात का ख्याल रखें कि समाज में हर समाज की अपनी अपनी वैल्यूज होती हैं। हमारा भी एक समाज है, बिगड़ा हुआ समाज होता है, हम कोशिश करते हैं कि ये समाज ठीक हो जाए, न कि और बिगड़ता जाए। और हम चाहते हैं कि हम अपने समाज को बचाएं बुराइयों से, हम कोशिश करते हैं। तो इसमें अगर कोई फिर आकर गलत करता है, उस पर कोई नजर रखता है, वो नजर में चढ़ जाता है, फिर उसको समझाया जाता है कि यार तू ये गलत कर रहा है, और फिर भी वो गलत कर रहा है। तो मैं आपको इसको ये नहीं सोचना है कि भाई कश्मीर से आया तभी नहीं। अगर मैंने कई बार ये देखा, अगर उर्दू का लड़का नवापच्ची जाएगा बार बार, उधर भी उसको पूछा जाएगा आप यहां क्यों बार बार आ रहे हो। अगर नवापच्ची का लड़का पेड़गाम बार बार जाएगा, उसको भी पूछा जाएगा आप यहां बार बार क्यों आ रहे हो। ये सिर्फ ये इसलिए नहीं बस वो कश्मीर से है और बस वो मुजरिम हो गया, नहीं, या इस बात पर उसको मारा गया, नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। हमने कई बार देखा, अगर कोई लड़का
पेडगाम से उठ के कदराना जाएगा, उसको भी पूछा जाएगा बार बार क्यों आ रहे हो। लड़के पूछते हैं उसको, और दोबारा यहां मत आना। क्योंकि हर कोई चाहता है अपने मोहल्ले को ठीक रखे, अपने गांव को ठीक रखे, अपने इलाके को ठीक रखे। तो इसमें आरिफ ने कोई गलती नहीं की। गलती एक है उसकी, जो उसने कानून अपने हाथ में लिया, वरना जो उसने सजा दी वही सजा उसको पुलिस ने देनी थी। मुजरिम चाहे कितना भी बोले कि इसने मुझे मारा, इसने मुझे मारा, मुजरिम को भले ही आरिफ ने मारा, बल्कि मुजरिम को मारना चाहिए था पुलिस उसको मारनी चाहिए थी, पीटनी चाहिए थी, लेकिन पीटा उसको आरिफ ने। आरिफ की सिर्फ ये गलती है, वरना उसको जो पीटा गया वो पीटना सही है, लेकिन पीटा गलत इंसान ने, पीटनी चाहिए थी पुलिस, पीटा किसने? आरिफ ने। इस हिसाब से वो गलत है। बाकी पुलिस इन चीजों को जानती है कि एक समाज के लिए क्या बेहतर रहता है, और पुलिस इन्वेस्टिगेट भी करती है। हमारे एसएचओ साहब बखूबी इन चीजों को जानते हैं, और वो सीनियर पुलिस ऑफिशियल हैं, और वो कानून को कई सारे लोगों से ज्यादा बेहतर जानते हैं, और वो कानून की समझ रखते हैं। कानून में समाजी जो सोशल जो वैल्यूज है उसकी क्या अहमियत होती है, और रिलीजियस वैल्यूज उसकी क्या अहमियत होती है, ये खत्म नहीं हुई है। ये वैल्यूज इनको बरकरार रखना है। और मैं एज अ मुस्लिम कहूं कि मुझे रिलीजियस वैल्यूज को जिंदा रखने के लिए चाहे किसी भी किस्म की कुर्बानी देनी पड़े, हम देंगे। और आरिफ के घर वालों तक मैं कहना चाहता हूं, आप बिल्कुल भी घबराइए मत। और आरिफ तक अगर मेरी बात पहुंचे, आप मतलब आपने खुदा ना खास्ता, हाँ ये चीज है कि आपको कानून हाथ में नहीं लेना है। दोबारा मेरी आपसे ये नसीहत है कि जब भी इस तरह के किसी को देखोगे, उसको पकड़ के घसीट के उसको थाने में ले जाओ, लेकिन खुद हाथ इस तरह से नहीं उठाना है। ये कानूनी तौर पे इसलिए गलत है क्योंकि आपसे खुदा ना खास्ता कुछ मतलब कत्ल भी हो सकता है कभी कभार, और कानूनी तौर पे गलत है क्योंकि आप नहीं पीट सकते हो। आप कानून और पुलिस को भी मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, जब आपके पास इस तरह के मामला आते हैं, खुदारा इन चीजों को संजीदगी के साथ लिया करें, ताकि जब सजा मिलती है तो जब मुझे ये यकीन होगा कि मैं पुलिस स्टेशन जाकर आप उसको सजा दोगे तो मैं आपके पास आऊंगा। वरना जब मुझे ये लगेगा कि आप सजा नहीं दोगे तो मैं खुद ही फिर उसको कोशिश करूंगा निपटाने की। यही वजह है कि कई सारी जगहों पर लोग खुद ही निपटाने की कोशिश करते हैं। लेकिन हमारे पास इस वक्त एसएचओ साहब हैं। अगर आरिफ उसके पास चले गए होते, एसएचओ साहब के पास चले गए होते, तो मुझे यकीन है कि एसएचओ साहब ने खूब पीटना था इस बंदे को। लेकिन खैर, अब जो भी हुआ, मैं एसएचओ साहब से भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि ये जो लड़का है, इनिशियली हमें भी लगा था कि ये बहुत गलत किया, इसको ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन जब पता चला कि ये कुछ ऐसे साइड पर बैठकर ऐसे ही मतलब वहां बातें करने लगा है, और इससे पहले भी इसको बताया गया है कि ये जो चीज है, आप इधर से क्यों आ रहे हो, इधर क्यों बैठते हो, उधर क्यों चलते हो। तो अगर इसने वो बात नजरअंदाज की है तो फिर इसको फिर लड़का जो है, नौजवान कोई जो है, कभी कभार अपने होशो हवास को खो बैठकर वो जज्बात में आकर जब उसको लगता है कि मेरे समाज में कुछ ऐसा वैसा हो रहा है, तो उसको बहुत सारी इनसिक्योरिटी भी फील होती है इस बात को लेकर। तो उसने ये सारी चीजें जो अंजाम दी हैं। वरना हम भी आरिफ को जानते हैं, एक अच्छा लड़का है। और मैं सिर्फ यही कहूंगा कि जो ये लड़के के घर वाले हैं, आप इस जगह पर किसी और को मत रखिए। आप खुद सोचिए कि अगर आप ही लड़की वालों की तरह से उसका भाई होते या उसका बाप या जो भी, तो क्या आप ये कभी बर्दाश्त करते? आप उस वक्त बोलते कि सही किया इनके साथ। उसी तरह हम ये कहते हैं कि आरिफ ने जो किया है, हम एज अ सोसाइटी उसके साथ खड़े हैं। कानूनी तौर पे वो गलत जरूर है, लेकिन गहरत के हिसाब से उसने कुछ भी गलत नहीं किया। और आपके अंदर भी गहरत है। अगर आपके अंदर गहरत है, मुझे पूरा यकीन है कि आप अपने ही लड़के को गलत ठहराओगे और आरिफ की तरफ खड़े हो जाओगे, आरिफ की साइड खड़े हो जाओगे। तो मेरा तमाम मड़वा के तमाम ज़ीशोर लोगों से गुजारिश है, मैं आज लाइव नहीं आता, शायद मैं बिल्कुल भी इस बात पे, कई सारे लोग बोलते हैं कि अब आपने इस पर बात की, लड़कियों की बात, लड़कियां हमारी बहनें हैं, कि उन्होंने खुदा ना खास्ता थोड़ी ना कुछ उधर ज़िना किया, खुदा ना खास्ता अल्लाह बचाए, और फिर वो बदनाम हो गई। उनसे गलती किसी से भी हो सकती है। लड़कियों से गलती हो गई, वो 3-4 लड़कियां बेचारी थी,
اگر بات کر رہی تھی، لیکن اس کا اس سائڈ جانا اور سائڈ پہ بیٹھ کر باتیں کرنے لگ جانا، بات کر رہی تھی جو بھی ہے وہ تو اس وقت انویسٹیگیشن چل رہی ہوگی. لیکن اگر سماج میں اگر مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کبھی کبھار کہ کچھ غلط ہو رہا ہے میرے آس پاس، تو میں اس کے لیے سٹینڈ لیتا ہوں. یا تو میں یہ سٹینڈ لیتا ہوں، میں پولیس کے پاس جاتا ہوں، یا تو میں کہتا ہوں کہ نہیں میں خود ہی دیکھ لوں گا. تو جو عارف ہے اس نے تھوڑا غصے میں آ کر، تھوڑا زیادہ جذباتی ہو کر، اس وقت اس کے ذہن، اس کے سمجھ میں یہ بات نہیں آئی کہ اس کو پولیس کو ترنت انفارم کرنا چاہیے تھا. بلکہ وہ بتا بھی رہے ہیں ویڈیو میں، وہ اس کا جو ایک اور شخص ہے وہ تو کہہ رہا ہے کہ ان کو پولیس کے حوالے کرنا ہے، اور وہ بھی کہہ رہا ہے. کئی سارے لوگ بولتے ہیں کہ اس نے اس کو یہاں سے پکڑا تھا مارنے کے لیے نہیں، اس کو بول رہا تھا کہ باندھو، اس کو باندھ کر پولیس کے پاس لے جانا ہے. پولیس کی بات وہ بھی کر رہا ہے. تو پولیس ہی کے پاس لے جاتے. لیکن وقت کا جو غصہ تھا، وہ جائز تھا. وہ تو میں بھی ہو سکتا ہے کہ اب بڑے سارے لوگ قانون کی وہ پٹیاں پڑھنے لگ جائیں گے. قانون ہمیں بھی پتا ہے. وقتی طور پہ اس سے یہ بات ہم یہ بھی کہتے ہیں ہوا غلط اس سے. وقتی طور پہ اس کو وہی دماغ میں آیا، اس نے کر دیا. اور اس کو تو وہ جو انٹینشن بھی دیکھی جاتی ہے. اس کی انٹینشن یہ نہیں تھی کہ اس کو مار دیں. اس کی انٹینشن یہ تھی کہ یہ غلط کیوں کر رہا ہے ہمارے سماج میں، یہ برائی کیوں پھیلا رہا ہے. تو میں اس لڑکے کے گھر والے جو ہیں ان سے صرف اتنا کہوں گا کہ غلطی کسی سے بھی، آپ کے لڑکے سے بھی ہوئی، اور ہم خدا نخواستہ اس کو ایک دم سے جہنم کی سرٹیفکیٹ نہیں دے رہے. وہ اپنے آپ کو سدھار بھی سکتا ہے، اچھا بھی ہو سکتا ہے. اب یہ والی غلطی اس سے ہو گئی، ہم نہیں کہتے کہ اب وہ سیدھا ہی غلط ہے بس، اب تو وہ زندگی میں کبھی ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا اور برا ہے اور یہ ہے. اس میں 10 خوبیاں بھی ہو سکتی. لیکن یہ جو چیز کسی لڑکے نے محسوس کی، اپنے آس پاس کے ماحول کو خراب ہوتے ہوئے دیکھا، اس نے اگر یہ قدم لیا، اس نے اگر یہ کہا کہ میں یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، یہاں کی طرف سے کیوں چل رہا ہے اور یہ کیوں کر رہا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس نے اپنے سماج کو غلط دشا میں جانے سے بچانے کی کوشش کی. اور اس میں کچھ بھی غلط نہیں ہے. ہم ایز اے سوسائٹی، میں آج پھر کہہ رہا ہوں، میں پورے مڑوا کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں، پورے وڑون کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں، اور میں بلکہ کشمیر کے بھی لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں، جب بھی آپ کے سماج میں کوئی اس طرح سے گہرت میں آ کر کسی چیز کو لے کر ریئیکٹ کرتا ہے تو ہمیں اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اس وقت ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے اب قانون بھلے ہی، کیونکہ قانون بنانے والے ہمارے جو ہیں 70-80% تو ان پڑھ ہیں. وہ خود کئی سارے تو ریپسٹ ہیں، چاہے آپ پارلیمنٹ میں بات کریں یا اسمبلیز کی بات کریں. تو وہ کیا قانون بنائیں گے جس سے پھر بھلا ہوگا انسانیت کا؟ تو ان سے ہمیں امید بھی نہیں ہے کہ کوئی ایسا قانون بنے گا جس سے ہماری غیرت زندہ رہے گی. لیکن ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ ہمارے اپنے اندر تو یہ غیرت زندہ رہے. تو ایز اے سٹیزن آف مڑوا، ایز اے ریسپانسبل سٹیزن آف مڑوا، ایز اے فارمر elected representative from مڑوا، اور ایز لیڈر آف اپوزیشن ان اندروال کانسٹیچوئنسی، اور میجورٹی ووٹ لینے والا شخص، 80-90% ووٹ لینے والا شخص ظفر اللہ مڑوا سے جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ عارف نے غلط نہیں کیا ہے. عارف نے ایک ری ایکشن دی ہے، جو اس نے سماج میں برائی پھیلتے ہوئے دیکھی، اس چیز کو روکنے کی اس نے کوشش کی ہے. اور ہم سب ایز اے ماڑوی ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم سب، ہاں اس کی غلطی یہ ہے، قانون ہاتھ میں لیا، غلطی کی سزا جو ہے کم سے کم ہو، اور ہو سکے تو معاف ہو. مطلب کئی سارے ایسے پروویژن ہیں قانون میں، اور کئی سارے ایسے پروویژن ہیں ہمارے قانون میں کہ جہاں پر انٹینشن بھی دیکھی جاتی ہے. اور انٹینشن کے حوالے سے اگر بات کریں تو عارف کی انٹینشن قانون توڑنے کی نہیں تھی. عارف کی انٹینشن یہ تھی کہ سماج میں اگر کوئی برائی پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، ہم وہ ہونے نہیں دیں گے. ہمارے سماج میں یقیناً ہم سب گنہگار ہو سکتے ہیں، لیکن ہر کوئی گنہگار اگر یہ سوچ کر گناہ کرنے لگ جائے کہ اب میں نے اس کو پھیلانا بھی ہے، دوسری جگہ بھی پہنچانا ہے، یا پھر کوئی بھی آ کر ہماری ماں بہن کے ساتھ کہیں پر بھی بیٹھ کر گپیں لگانے لگ جائے، یہ ہم آگے بھی برداشت نہیں کریں گے، اور نہ کسی سماج کو برداشت ہونا چاہیے. تو اسی لیے میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، ایس ایچ او صاحب کو بھی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، اس مسئلے کو بڑے ہی عاجزی کے ساتھ لیا جائے. اور مجھے پورا یقین ہے کہ ایس ایچ او صاحب مڑوا جو ہیں، یا ایس ایس پی صاحب کشتواڑ بہت ہی بہترین آفیسر ہے ہمارے پاس،
اور وہ یہ ان ساری سینسٹیوٹیز کو سمجھتے ہیں اور سینسٹیو ایشوز کو اسی حساب سے ڈیل کرنا بھی جانتے ہیں. ہمارے ایس ایچ او صاحب بھی وہ اس طرح کے قابل ایک آفیسر ہے. ایس ایس پی صاحب بھی ہیں. ایس ڈی پی او صاحب جو اس وقت موجودہ ایس ڈی پی او صاحب بھی بہت ہی بہترین انسان ہیں. وہ ان چیزوں کو بخوبی جانتے ہیں. باقی ایز اے ماڑوی نہیں بلکہ ایز اے ممبر آف اے سوسائٹی, ایز اے ممبر آف اے civilized society, I stand with عارف. I stand with عارف and I stand with عارف. مجھے پورا وشواس ہے کہ لوگ ہمیشہ سچ کا ساتھ دیں گے, غیرت کا ساتھ دیں گے. اگر کبھی کبھار غیرتی بن کر انسان کو قانونی طور پہ سزائیں بھی ملیں گی تو یاد رکھنا اس سزا کو قبول کرنا, اس سزا کو قبول کرنا اور غیرت کو کبھی مت چھوڑنا. یہ میری آپ سب سے یہی درخواست ہے. اور کوشش کرنی ہے ہم نے کہ جب کوئی اگر میں غیرت مند اتنا نہیں ہوں, لیکن اگر کوئی غیرت دکھاتا ہے تو کم سے کم اس کے ساتھ کھڑا ہونے کی تو تھوڑی ہمت ہم سب نے کرنی چاہیے. اور آج میں اسی ہمت کے تحت یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم عارف کے ساتھ کھڑے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ پورا علاقہ اس کے ساتھ کھڑا ہے. اور جو کشمیر کا وہ جو لڑکا تھا جس کے ساتھ اس کی مار پیٹ ہوئی, جس کی اس نے ہمارے لڑکے نے مار پیٹ کی ہے, اگر اس بات پر آپ کہتے ہو کہ مار پیٹ کی ہے, ہم آپ کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ وقتی طور پہ آپ کا غصہ بھی جائز ہو سکتا ہے, کیونکہ کوئی بھی ماں باپ یا بھائی بہن یہ نہیں دیکھنا چاہتا ہے کہ اس کے بھائی کو یا اس کے بیٹے کو کوئی اس طرح سے پیٹے. آپ یقیناً تھوڑا سا آپ کا دل مجروح ہوا ہوگا, کیونکہ آپ سے پوچھ کر تو ویسے بھی لڑکا غلطی نہیں کرتا ہے. ہم اس کے لیے ایز اے سوسائٹی, ایز اے ممبر آف دا سوسائٹی ہم کہتے ہیں کہ حقیقت میں آپ بھی تھوڑا برا لگا ہوگا. اور لڑکے کی ویڈیوز جب آپ کے معاشرے میں لوگوں نے دیکھی ہوگی, بدنامی ہوئی ہوگی لڑکے کی, ہم یہ چیزیں سمجھتے ہیں. اس کے لیے مطلب ہم آپ کو معافی بھی مانگیں گے کہ غلط, ٹھیک ہے, وقتی طور پہ پھر اس طرح سے ویڈیوز اگر پیٹا تھا تو ویڈیوز یہ وہ اس کو وائرل نہیں ہونے دینا چاہیے تھا. لیکن اب جب چیزیں سامنے آ گئیں, اب اس کو ہمیں بڑی ہوشیاری کے ساتھ اور سمجھداری کے ساتھ ٹیکل کرنا ہے. جو ہونا تھا وہ ہو گیا, اب ہم وہ واپس نہیں لا سکتے ہیں. ہم صرف اتنا کہہ سکتے ہیں آپ کہ میں کہتا ہوں کہ میں ذمہ دار شخص ہوں مڑوا سے. مجھے 6,000 6,500 لوگوں نے ووٹ دیا ایک ہی علاقے سے. میں وہاں کا ہونے کے ناطے بھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں اپنی طرف سے, اگر سماج آپ کو نہیں بلکہ اپنی طرف سے آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کا دل مجروح ہوا ہے, کہیں دل آزاری آپ کی ہوئی ہے, اس کے لیے معافی. لیکن آپ اس بات کا اعتراف کریں کہ عارف کسی جگہ غلط نہیں ہے, بلکہ عارف نے جو کیا ہے غیرت میں آ کر کیا ہے, اور یہ سمجھ کر نہیں کیا ہے کہ یہ کشمیر کا ہے. اس نے کسی جگہ پر اس بات کا ذکر نہیں کیا ہے, بلکہ کشمیر کے لوگ کئی بار وہاں ان کے گھر بھی جاتے ہوں گے, ہمارے گھر آتے ہیں, ہر جگہ ہم کشمیر کے لوگوں کے گھر جاتے ہیں. میں نے پہلے آپ کو کہا کہ ہمارے سماج کا یہ سوچ ہے, اگر قدرانہ میں کوئی پیڈگام کا لڑکا جائے گا بار بار تو اس کو بھی وہاں پوچھا جائے گا یہاں کیوں بار بار آ رہے ہو. اگر رنئی کا لڑکا پیڈگام جائے گا اس کو بھی پوچھا جائے گا. تو اگر کوئی کشمیر کا ہو یا جموں کا ہو یا کسی بھی جگہ کا لڑکا آئے, اگر اس کو بار بار دیکھا جائے گا کسی جگہ پر تو لڑکے اس کو روکیں گے, اور روکنے بھی چاہیے. میں تو کہتا ہوں لڑکوں کو کہ بالکل اپنی بستیوں کا آپ حفاظت کرو. اس طرح سے آپ ہماری مائیں بہنیں جو ہیں, ہم ان کی دیکھ بھال نہیں کریں گے تو کون کرے گا. وقتی طور پہ وہ بیچاری معصوم ہے, کبھی کبھار بیوقوف بن سکتے ہیں, لیکن گھر میں ہم بھائی کی ذمہ داری ہے بہن کی رکشا کرنا. ایون کہ ہندو سماج میں رکشا بندھن جو ہوتا ہے, کیا ہے اس کا مطلب کہ بھائی جو ہے بہن کی رکشا کرنے کے لیے جو ہے اس کا پرن لیتا ہے, قسم کھاتا ہے. تو اسی طرح ایک بھائی جو ہے ایک بہن کی وہ اس کو اگر وہ اس کے لیے سٹینڈ ہو جاتا ہے, ورنہ عارف کا تو اس میں کوئی فائدہ تو ہونا نہیں تھا, پیسہ تو ملنا نہیں تھا اس کو. تو اسی لیے اگر وہ آج کھڑا ہو گیا, ہم بھی اس کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن آئندہ خیال رکھیں کہ قانون کبھی اپنے ہاتھ میں نہ لیا جائے. جب بھی اس طرح کی کوئی گھٹنا کہیں پر ہوتی ہے پولیس کو انفارم کریں. سماج کے جو معزز حضرات ہیں, وہ نہیں, وہ دلال لوگ نہیں جو جا کر مسلیڈ کرتے ہیں ہر جگہ پر. میں ان دلالوں کے ساتھ کبھی کھڑا نہیں ہونا چاہتا ہوں. اچھے لوگ ہمارے سامنے ہیں, آج بھی کئی لوگ معزز حضرات ہیں جو ان چیزوں کی سینسٹیوٹی کو سمجھتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی آپ کے آس پاس کوئی بھی اس طرح کا آئندہ بھی مسئلہ ہوتا ہے, آپ ترنت پولیس تک یہ بات پہنچائیں اور سماج کے اچھے لوگوں تک یہ بات پہنچائیں. اور سماج کے اچھے لوگوں تک جب یہ آپ بات پہنچائیں گے, ان کے ساتھ مل کر نوجوان
کا ایک طبقہ جو ہے ان کے ساتھ مل کر پولیس کے پاس جائیں اور کہیں کہ ہمارے سماج میں اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے، چاہے وہ ڈرگز کو لے کر بات ہو، چاہے وہ اس طرح کی بات ہو، یا کوئی اینٹی نیشنل ایکٹیویٹی کہیں کوئی کر رہا ہو اس کو لے کر بات ہو. ان چیزوں کو لے کر آپ پولیس کے ساتھ رابطہ رکھیں اور خود جا کر پولیس کے ساتھ ان باتوں کو ڈسکس کریں تاکہ ہمارا معاشرہ جو ہے کم سے کم بربادی کی طرف بڑھے اور ہم اس کو روکیں اگر کہیں پر بربادی کی طرف ہم لوگ بڑھ رہے ہیں. تو پھر میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہم اس لڑکے کے ساتھ، اس نوجوان کے ساتھ ایز اے سوسائٹی کھڑے ہیں، اور اس نے جو قانون کو وقتی طور پہ جذبات میں آ کر اپنے ہاتھ میں کہیں لیا، اس کے لیے ہم پولیس کو بھی کہیں گے کہ اس میں نرمی برتی جائے. اس نے ایک ایسی نیت کے ساتھ یہ کام کیا جس میں یہی تھا کہ بھائی سماج میں برائی نہ پھیلے اور ہماری ماں بہن کی طرف کوئی میلی آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے. اس کے پیچھے کوئی غلط انٹینشن نہیں تھی، اور یہی انٹینشن دیکھ کر مجھے پورا یقین ہے کہ پولیس بھی آگے کی کارروائی کرے گی. اور جو لڑکے کے گھر والے ہیں وہ بھی سمجھدار ہیں، وہ سمجھ سکتے ہیں کہ اس مسئلے کی سینسٹیوٹی کیا ہے، اور جو عارف ہے، وہ باقی لوگ ہیں، سب لوگ اس چیز کو سمجھیں گے اور اس مسئلے کو یہیں کلوز کریں گے. اور آئندہ کے لیے نصیحت یہ رہے گی تمام ان لوگوں کے لیے جو اس طرح کی چیزوں میں انوالو ہوتے ہیں کہ کبھی بھی اس طرح کی ہمت نہ کرے کوئی کہ اس طرح سے آوارہ کہیں گھومے. اور خاص کر کے اپنی ماؤں اور اپنی بہنوں سے میری یہ گزارش ہے کہ جب بھی کوئی آپ کو راستے میں لفٹ دیتا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی مطلب اس کی انٹینشن خراب ہے، اس کی سوچ خراب ہے، اس کی نظر خراب ہے، تو آپ احتیاط برتیں اس گاڑی میں بیٹھنے سے، اور کوشش کریں کہ یا تو اگر مجبور ہیں کوئی اور گاڑی نہیں آپ کے پاس تو آپ اس وقت کوشش یہ کریں کہ اس کی طرف مطلب کم وہ جو ہے دھیان دیں. اور اگر اور خاص کر کے اس طرح کی چیزوں کو انجام دینے میں ہم سب کو احتیاط برتنا ہے. باقی ہم سب، ہماری جو بہنیں ہیں ہم ان کے رکھوالے ہیں، رکھوالے بن کر رہیں گے، اور رہنا بھی چاہیے سب کو. ایز اے سوسائٹی ہم یہی کہیں گے کہ سماج میں جو کچھ بھی غلط ہوتا ہے، کسی بھی انسان، اگر کتنا بھی انسان مطلب انڈیویجولی انسان غلط ہو، لیکن وہ کبھی نہیں چاہتا کہ میرا سماج بھی غلط ہو. اگر باپ سگریٹ پیتا ہے، کیا وہ کبھی چاہتا ہے کہ اس کا بیٹا بھی سگریٹ پیے؟ کبھی بھی نہیں وہ چاہے گا. اگر میں غلط کر رہا ہوں لیکن میں کبھی بھی یہ نہیں چاہوں گا، میرا دل کبھی یہ اجازت نہیں دے گا مجھے کہ میرے سماج میں یہ برائی پھیلے. تو جو یہ چاہے گا کہ سماج میں یہ برائی پھیلے تو وہ تو پھر جانور ہو گیا. تو اس لیے ہم نے جانور نہیں بننا ہے بلکہ اچھا انسان بننا ہے. تو مجھے پورا یقین ہے کہ عوام مڑوا جو ہے اس وقت اس لڑکے کے ساتھ کھڑی رہے گی، اور میں تو کہتا ہوں کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ. تو دیجیے اجازت، خدا حافظ.